volumes up. This is 100 FM. 24/7, only on one FM 100, the best entertainer. Alright, you welcome back. वक्त हो चुका है. पूरे दो बज चुके हैं. मैं पहले पैगामात आपके सामने किए जाता हूँ. ज़िशान ने मैसेज किया, अस्सलाम वालेकुम भाई. वालेकुम अस्सलाम. क्या हुआ है भाई? यार बस वो थोड़ा सा जो है ना, ज़हनी तौर पे बंदा उलझा भी होता है sometimes. आप किसी सिचुएशन में रहें ना देर तक, और देर तक आप लगे रहें किसी एक मखसूस काम में खास माइंड सेट के साथ, वहां से तो जिस्म सफर कर आते हैं लेकिन जहन वहीं पर कहीं उलझा रहता है. एब्सेंट माइंडेडनेस इसे कहा जाता है. तो हम तो सफर कर जाते हैं मगर जहन हमारा किसी और ख्याल में रहता है. हमारे जिस्म तो ना जाने कहां से कहां सफर कर जाते हैं मगर चंद लम्हे अगर आप डेडिकेशन से किसी एक चीज को, किसी एक सिचुएशन को देखते रहे, किसी एक फर्द के साथ वक्त गुजारते रहे, वहां से आ जाने के बाद भी वो आपके साथ ही रहता है. फिर मैं हैरान होता हूं सालों का सफर इकट्ठे कर लेने के बाद किस तरह से मुमकिन है कि भुला दिया जाए. हाँ मैं खुद ही बैठ के यहाँ पे आपको कह रहा होता हूँ कि मूव ऑन, कम ऑन, मूव करें, आगे बढ़ें, ये करें, वो करें, बट दिस इज टोटली अगेंस्ट दी नेचर. लेकिन कोशिश तो करनी चाहिए इन द सेम टाइम. बट नेचर और फितरत ये है कि आप बड़े इनहमाक के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ, बड़ी हमतन गोशी के साथ किसी एक जगह फोकस रहे, किसी एक फर्द पे, किसी एक सिचुएशन में, वहां से जिस्म तो निकल आता है मगर आप फंसे रहते हैं फिर भी वहीं. जब एग्जाम के दिनों में आप पढ़ाई करते हैं या पढ़ा करते थे तो ख्वाब में भी फिर एग्जाम की तैयारी, नए नए दफ्तर जाना शुरू हुए तो ख्वाब में भी दफ्तर जाना. रमजान में मैं गेमिंग करता था, अभी भी करता हूँ, सोते हुए भी गेमिंग करनी, खेल रहे हो ना, क्रिकेट का जुनून तो सोते हुए भी. इसी तरह जब आपको ये चीजें इतनी अपील करती हैं तो फिर सोच सकते हैं भुलाना आसान काम नहीं है, मुश्किल काम है. सालों का सफर दिनों में तय नहीं होता, वक्त लगता. बाकी वो कोई नहीं है, आई वॉज एक्चुअली डेडिकेटेड इन माई ऑफिस फॉर सम रीजन, तो वहीं पे उलझा रहा मैं. कॉल्स में लेता हूं जरा, पैगामात को शामिल करता जाता हूं पहले. अच्छा जी, फेसबुक पे समीउल्लाह हिजरा, यूट्यूब चैनल है आपका? जी बिल्कुल है, मेरा यूट्यूब चैनल है लेकिन अपलोड मैंने बंद की है कुछ अरसे से. पीछे मैंने की थी इसी नाम से आरजे डॉक्सी, लेकिन आई एम नॉट डूइंग इट एक्चुअली फ्रॉम सम रीजंस. करते हैं दोबारा से अपलोडिंग स्टार्ट करता हूँ कुछ ना कुछ. रुझा खान, बदनाम तो बहुत हुए जमाने में, तू बता तेरे सुनने में कौन सा किस्सा आया है. हाय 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 हाय, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, दैट्स ब्यूटीफुल. हेलो मलिक अमीन साहब, हाय मरीना बिलाल, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम आज डॉक्स, वेलकम. थैंक यू वेरी मच मरीना जी, बहुत शुक्रिया. एमन चौधरी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम. आई गॉट योर मैसेज एंड आई एम रीडिंग इट एंड आई एम रिप्लाइंग इट एज वेल. आई होप यू आर लिसनिंग. ओके, अब और कोई पैगाम है जी? और तो कोई नहीं रह गया. अब मैं बाकी पैगाम शामिल करता हूँ 36 वाले. एंड स्टीम मेरी किधर गई? फिर तो नहीं, डाउन हो गई. स्ट्राइक बड़ी आ रही थी आज. अच्छा, सैयद समर अब्बास साहब हमारे साथ हैं, थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया. एमन चौधरी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम सर, मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखती और सुनती हूँ, बैकग्राउंड म्यूजिक जो है कमाल का है जी. बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. देखने की बात की, देख भी लेंगे, स्टार्ट करते हैं कैमरा भी.
ہم تیرے ہو گئے یا خدا عشق میں. ویری بیوٹیفل لائن. سمر بھائی تھینک یو سو مچ. حیا خان سو ونڈرفل شو, آئی لائک یور وائس. حیا خان تھینک یو سو مچ فار یور اپریسیشن. آپ لوگوں کی اپریسیشن کی وجہ سے ہی چل رہا ہوں. ایک مجھے پیغام آیا تھا, شروع میں کوئی سوال پوچھا تھا, اس سوال کی طرف بھی میں ضرور آتا ہوں. اینڈ اب میں پیغامات ذرا 36 والے بھی شامل کیے جائیں اور پھر اس کے بعد مجھے آئی ہیو ٹو کلوز مائی آئیز اینڈ آئی ایکچولی وانٹ ٹو فیل دیٹ ہیپینیس اینڈ آئی وانٹ ٹو ایکسپلین اٹ بفور آئی وائنڈ اٹ اپ ود یو. اور پھر میں کالز کی طرف جاؤں گا نا, ابھی میں اندر کی اپنی ایک دفعہ چاہوں گا کہ ذرا اندروں میں کر لوں. آئی جسٹ وانٹ ٹو برنگ دیٹ آؤٹ فرام انسائڈ. فیض احمد مزنگ لاہور سے, ڈاگس بھائی آپ اور سب سننے والوں کو سلام. وعلیکم السلام بھائی, پروگرام ہمیشہ کی طرح اچھا ہے, بہت شکریہ. آپ کو اچھا لگا ویسے؟ مجھے بڑی بڑا دیر از بگ بلنڈر ان دس دیٹ وین آئی فیل کہ آئی کین ناٹ ایکسپلین پراپرلی نا, بڑا کنونشنل چلا گیا تو مجھے بڑی الجھن ہوتی ہے نا کہ نہیں یار مجھے تھوڑا سا ذرا اور طرح سے بتانا چاہیے تھا. ہاں جی, شہناز صدیقی صاحبہ کا میسج تھا. بالکل شہناز جی, آئی ایم آن اٹ, آئی ایم آن اٹ, آئی ول کم بیک ٹو یور کوشچن. اوکے, اچھا جی, چراغ بن کے جلا جس کے واسطے ایک عمر چلا گیا وہ ہوا کے سپرد کر کے, مجھے بہت اچھا ہے. رضوان مغل صاحب کہتے ہیں میری خوشی وہ تھی جب میری گرل فرینڈ نے مجھے خود آ کے پرپوز کیا تھا جبکہ پہلے اس نے مجھے ریجیکٹ کیا تھا. آہا, یہ بھی ایک اچھی بات ہے, یہ بڑی مزیدار بات ہے, بڑا مزہ آتا ہے. مطلب آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آئی ایم گیٹنگ سو مینی پرپوزلز, ایکچولی یہ فیل ہوتی ہے نا کسی بھی چیز میں, پہلے آپ کو جہاں سے ریجیکشن ملی ہو, کوئی جاب وہ کوئی بھی ہے نہیں تھینک, وہاں پہ پھر آپ کو ایکسیپٹنس ملی اور آپ جا رہے ہو اور آپ کو بلایا جائے نہیں یار کم بیک, آئی کین ناٹ لیٹ یو گو اور سم تھنگ. کومل ویلکم مرشد. کومل تمہیں کیا ہو گیا؟ ناٹ مرشد. اچھا چلے ٹھیک ہے جی, کیسے ہیں؟ آپ کا شو سن کر بہت خوشی ہوتی ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. مومنہ کہتی ہیں آپ کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں مومنہ, آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ بڑے دنوں بعد آپ کا میسج آیا. کہتی ہیں مجھے اپنی امی ابو کا ہر کام کر کے بہت دلی سکون اور خوشی ملتی ہے, جب ابو سر پر ہاتھ رکھ کر دعا دیتے ہیں تو ایسا لگتا ہے سب مل گیا. دیٹ از سو بیوٹیفل, دس از سو بیوٹیفل, آئی ریلی مین اٹ, دس از واقعی سو بیوٹیفل. رحمان السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں؟ اچھا شو ہے آپ کا رحمان بھائی, تھینک یو سو مچ فار اپریسیشن. ثانیہ کیا حال ہے؟ آئی ایم ٹھیک. کیا انسان محبت نہیں کر سکتا؟ اگر کسی انسان سے غلطی ہو تو وہ منانے, اچھا محبت کر سکتے ہیں جی, منانا بھی چاہیے. آپ نے کہا غلطی ہو جائے محبت میں اور پھر اسے منانا چاہیے, چھوڑنا نہیں چاہیے. نہیں, غلطی اسی کا نام, غلطی کی ڈیفینیشن جو ہے نا تھوڑی سی سمجھ لینی چاہیے. غلطی کہتے ہی اس کو ہیں جہاں پہ آپ کی انٹینشنز کچھ اور ہوتی ہیں لیکن آپ سے ہو کچھ اور جاتا ہے, کر کچھ اور جاتے ہیں, دس از کالڈ غلطی. اور پھر اس بات کا بتنگڑ بنانا دل کرے آپ بنا لیں, اگر اگلا بندہ مننا ہی نہیں چاہتا تو پھر اس نے آپ کی غلطی کو کوئی اور رنگ دینا ہی دینا ہے. پھر آپ جو مرضی کر لیں, اس نے آپ کی غلطی پہ آپ کو رگڑا پھیرنا ہی پھیرنا ہے, تو پھر ایسی سچویشن پہ کچھ نہیں ہو سکتا. اس چیز کو میں نے بھی ریسنٹلی سفر کیا, غلطیاں ہو جاتی ہیں اور بڑے بڑے بلنڈر ہو جاتے ہیں, غلطی میں شدید آپ کسی کا نقصان بھی کر دیتے ہیں لیکن غلطی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی سچویشن آپ سے کروا جاتی ہے, سو بندہ ریگریٹ کرتا. آئی اسٹل ریگریٹ اٹ, آئی فیل اٹ دیٹ That was a big mistake. That was actually a blunder, but I had no intention. So it's all right. کوئی بات نہیں, اگر آپ کے کوئی نہیں مانتا اور آپ کو چھوڑ گیا, نو وریز. دل امید توڑا ہے کسی نے, سانگ چلائیں گے, ضرور چلائیں گے سامنے. سہیل راجپوت فرام باغبان پورا, السلام علیکم. وعلیکم السلام اسد بھائی. انسان کی سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ ہمارے پیرنٹس ہمیشہ ہمارے سر پہ رہیں
اور ہم اپنے ماں باپ کی خدمت کریں, اور دوسری خوشی یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کا گھر دیکھیں. میری تو سب سے بڑی خوشی یہی ہے, اور میں فرسٹ ٹائم آپ کو میسج کر رہا ہوں. تھینک یو سو مچ سہیل بھائی فار یور میسج, اور آپ کی بہت اچھی بات ہے. ماں باپ کے ساتھ محبت جلدی جاگ جائے نا اولاد میں, کیونکہ جیسے جوانی آتی ہے نا منہ زور گھوڑے کی طرح خون کی روانی بڑھتی ہے تو بڑا انسان بے قابو ہوتا ہے, اور پھر اگر جلدی ٹائم پہ اگر ہوش آ جائے اس سے بڑی اور کوئی بلیسنگ نہیں ہے. اور آئی ریممبر کہ مجھے میرے ابا نے کسی کام سے منع کیا تھا, بٹ میں نے ایک عرصہ نہیں مانی, ایک عرصہ کئی سال, بٹ آئی فیل ہیپی کہ میں ان کی لائف میں ہی ان کی بات مان کے واپس آ گیا. اور وہ اپنی زندگی میں ہی انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں اب خوش ہوں تم سے, اور میں آپ کی اس بات کو سمجھ سکتا ہوں. اور اللہ کرے جی آپ جائیں بالکل حج کے لیے جائیں, میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. سائمہ رفیق لاہور سے, آج ڈاکس مجھ کو خوشی ملتی ہے اور ہوتی ہے جب میرا کسی اچھے عمل سے کسی بھی بڑے یا چھوٹے کو تکلیف, بڑے یا چھوٹے کی تکلیف دور ہو جائے تب مجھے خوشی محسوس ہوتی ہے. دیٹس گڈ دیٹس گریٹ. ایسے ہو جائے ہر کوئی, اس طرح سوچے تو کیا ہی بات ہے, کیونکہ انسانیت کی قدر کرنا یہ فعل اولین اور افضل ہے, بلکہ میں اکثر یہ کہتا ہوں فعل خدا ہے انسانوں سے محبت کرنا. دلکش پٹھانی, آئی تھنک اپنے دل کا حال کسی کو سنا دینا, دل کا بوجھ ختم کرنا یہ خوشی ہے, لیکن میری سوچ ہے, بڑی بات ہے, بڑی ڈیفرنٹ بات ہے. لوگ تو چھپائے پھرتے ہیں, آپ بتانے کی بات کرتی ہیں, کوائٹ ڈیفرنٹ اینڈ اپریشیٹڈ. ابو ذر گوجرانوالہ سے, خوشی ہوتی ہے جب تم مسکراتے ہو, خوشی ہوتی ہے جب تم مجھے رلاتے ہو, خوشی ہوتی ہے جب تم مجھے نظر انداز کرتے ہو, خوشی ہوتی ہے جب تم چھوڑ جاتے ہو. آخر کیا چیز ہے یہ خوشی کہ جو ہر بات پہ حاصل ہو جاتی ہے. اچھا کیا بات ہے. مائرہ ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام مائرہ, آگے بھی کچھ بولا کریں, خالی سلام کیے جاتی ہیں, میں کو ڈون تو نہیں ہے لنگ دے ٹپ دے سلام کرنا ہے. سے سم تھنگ آلسو. ابو ذر گوجرانوالہ سے, خوشی ہوتی ہے جب تم مسکراتے ہو, آپ کا پیغام میں نے پڑھ لیا. اجوا رحمان برکت مارکیٹ لاہور سے, میں اپنا کزن کو دیکھ کر خوش ہوتی ہوں. اچھا آپ اپنے کزن کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں, پسند کرتی ہیں انہیں. اچھا ٹھیک ہے. ثانیہ آپ کا میسج پڑھ لیا. ڈاکس آپ کی وائس بہت اچھی ہے, پہلی دفعہ میسج کیا ہے, ویسے سنتی رہتی ہوں. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, آپ کی آواز میں ایک سکون ہے. نمرا تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت شکریہ, آپ کا حسن سماعت ہے. ٹرسٹ می, دس از ناٹ می, دس از یو, آلویز یو. ڈاکس بھائی فیض ہیں, کاش ہمیں اس حقیقت کا پتہ چل جائے کہ دنیا میں سچی خوشی کا سچ چشمہ صرف حسن سیرت ہے. اوکے ٹھیک ہو گیا. رحمان ہیں, کومل ہیں, نہیں مجھے آپ کو مرشد ہی کہنا ہے جی. اوکے ٹھیک ہے, کہتی رہے. رحمان کہتے ہیں مجھے اپنا بچپن یاد کر کے خوشی ملتی ہے. اوکے ایوری تھنگ از کاٹ اپ, سارے میسیجز میں نے پڑھ لیے. اوکے اب میرا خیال ہے تھوڑا سا بریک لوں یا کال لوں, ایک کال لیتے ہیں, پھر اس کے بعد میں اپنی اندر کی ڈیفینیشن آپ کے سامنے رکھوں گا. ٹیک کال. السلام علیکم. السلام علیکم, اور السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام, کیا حال ہے روزی جی؟ آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ ہاں جی روزی بات کر رہی ہوں, کیسے ہیں ڈاکٹر؟ الحمدللہ آئی ایم فائن, آپ بتائیے خیریت سے؟ مزاج اچھے چلے, اللہ میاں کا شکر ہے کہ آپ ٹھیک اور خیریت سے ہیں, اور یہی دعا ہے کہ آپ اور سب لوگ خیر خیریت سے رہیں. آمین آمین آمین, بہت شکریہ. اور آج میں آپ کو سن رہی تھی, بس میں نے سوچا کہ آج میں 2 بجے کے بعد ہی کال کروں. بڑی مہربانی. ایسا میں نے کہا بھی ایسا ہی ہونا چاہیے نا, جب آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم ذرا لیٹ آئے اور نئے لوگوں کو ذرا موقع ملے, اور میں خود بھی چاہتی ہوں کہ کچھ اچھے کالرز اور اچھی کالرز ہمیں ملیں جن کو اب ہم بھی بیٹھ کے سنا کریں, اچھا بولیں آ کے. بالکل ٹھیک ہے, تو اس لیے میں بالکل خوشی سے ویٹ کر رہی.
बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। तो आपकी आवाज़ सुन के भी खुशी होती है, इसीलिए हम आपको सुनते हैं। आपकी मेहरबानी है, आपको किसी की खुशी का अपना अपना मैार है ना? जी जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं, आप जो भी कहती हैं ठीक कहती हैं। और हम नेगेटिव अगर सोचे तो वो अक्सर हमारे लिए दुख और तकलीफ का बायस हो सकता है, लेकिन अगर हम पॉजिटिव सोचेंगे तो वो अच्छा सोचने से अच्छाई का और खुशी का मतलब पैदा होना एक जरूरी हुआ है नेगेटिव पॉजिटिव सोचने से। बिल्कुल ठीक है। और बचपन की यादें भी खुशी का बायस है, खासकर जब हम सब बच्चे मिलके शाम को खेलते थे तो वो जो एक खुशी होती थी ना, अम्मा अब्बा के रोकने के बावजूद, मना करने के बावजूद जब हम चले जाते थे, जो और इसीलिए जाते थे कि वो सब कब मिलके साथ बैठना, खेलना, कूदना, शरारतें करना, वो एक अलग ही चीज होती थी। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा आपने। और फिर गैर मुतवक्का तौर पर किसी मन चाही चीज का मिल जाना, वो भी बेहद खुशी का बाइस होता है। ओके। स्कूल कॉलेज के टैबलोज और शोज में काम करना और अच्छा परफॉर्म करके दिखा के जो खुशी होती थी, जब उस पे आपको हौसला अफजाई होती थी, उसकी भी एक अलग ही बात है जो आज भी याद करके बेहद खुशी होती है। मैं बताऊँ, मुझे बड़ा आपने टैबलो से याद कराया, मैं आज भी बड़ा एक टैबलो याद करके बड़ा खुश होता हूँ। अच्छा। मुझे ना व्हेन आई वाज इन फिफ्थ क्लास तो एनुअल इवेंट था, उस पे उन्होंने ना एक उन्होंने शॉर्ट प्ले उन्होंने बनाया और उसमें उन्होंने कहा कि जी आप एक्ट करेंगे। पता नहीं उन्होंने की लगा है फनकार है उन्होंने उन्होंने कहा आप करें, मैंने कहा अच्छा ठीक है। और मैं आज तक उस चीज पे बहुत खुश होता हूँ क्योंकि वो ड्रामा शुरू होता है तो उसमें मेरी तीन बीवियां होती हैं। ऑन स्टेज चल रहा होता है, दो सहेलियां आपस में मिल रही होती हैं, वो नाम बताती है, वो कहती है अहमद है मेरे हस्बैंड का नाम, वो बताती है हस्बैंड का नाम मेरे भी अहमद है, वो क्या करते हैं, वो बताती है कि जी बैंक में जॉब करते हैं, वो भी कहती है मेरे भी बैंक में जॉब करते हैं, वो इस तरह की बातें कर रही होती हैं और उधर से मेरी एंट्री होती है, वो दोनों मुझे देख के खड़ी हो जाती हैं। आप एक कहती है आप आगे, एक कहती है आप इधर किधर, एंड आई वाज लाइक ये क्या है ये किधर, उधर से पीछे से तीसरी भी आ जाती है मैं आपको ढूंढते हुए, उधर फिर तीनों में लड़ाई शुरू हो जाती है और वहां पहले हाँ जी फिर दिखाया होता है उधर एक मासी जो बनी होती है लड़की, वो झाड़ू फेर रही होती है, मैं उसका हाथ पकड़ के कहता हूँ कि आओ इन्हें लड़ने दो, हम चौथी शादी करते। Very nice. मुझे तो आज याद आता है, बड़ी खुशी होती है कि चलो भाई आपने बड़ा कारनामा। हमने तो देखे बड़ी, अभी हम तो अभी नाक भी नहीं साफ करने के काबिल हुए थे, हमने चार कर ली थी। तो देखिए ना, हमें अगर आपसे कॉल मिल जाए, बात हो जाए, तब भी खुशी मिलती है, क्योंकि अपनी बात कह के अपना ख्याल जाहिर करके भी ना हमें अक्सर बहुत खुशी मिलती है। बिल्कुल ठीक हो गया बात, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। और आपका बहुत और हमारी खुशी हमारे एहसास से जुड़ी होती है ना? जी बिल्कुल, दिमाग हमारा जिस बात पर ताजगी महसूस करे वहाँ खुशी भी महसूस होती है। एग्जैक्टली। अच्छा, अम्मी अब्बू या बहन भाइयों के साथ कभी नाराज रहने के बाद जब सुलह हो जाती है ना, तो तब भी बेहद खुशी और ताजगी का एहसास होता है। अच्छा, ये तो तब तो बहुत ज्यादा होती है। हाँ ना, वो तो वो भी एक अलग बड़ा डिफरेंट सा ये भी होता है कि भाई शुक्र है अब सुलह हो गई, बहन के साथ ऐसे बात होगी या भाई अब ये काम भी कर दिया करेंगे, और अम्मा से ये काम जो मैं निकलवाती थी नाराजगी की वजह से नहीं हो रहा था पूरा, अब मतलब ये भी काम सारे मेरे पूरे हो जाएंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल। आखिर कहते हैं कि खुशियाँ बांटने से बढ़ जाती हैं, खुशियाँ बांटने से बढ़ जाती हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। जैसे मतलब हम अगर बर्थडे कर रहे हैं उस पर सबको बुला लिया तो हमारी वो सालगिरह की खुशी भी बढ़ गई। बिल्कुल ऐसे ही, इस तरह की मतलब तोहफे तोहाइफ दे के एक दूसरे को तब भी बंदा खुश होता है। मतलब इस तरह के छोटे छोटे फंक्शन, जैसे हम मिलाद कर लिया या इस तरह के, और हमारे इस्लामी बिस्मिल्लाह करवानी, कुरान पाक पढ़वाना, इस तरह के मौके मिलने जुलने के, ये सब भी खुशी का बाइस होते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही फरमाया। और आज डॉक्स को सुनकर भी बड़ी खुशी होती, बड़ी मेहरबानी, दोनों हाथ उठा के बहुत शुक्रिया। और मुख्तलिफ शरारतें करके भी बड़ी खुशी होती थी और होती है। हाँ, मतलब कुछ लोग ज्यादा शरारतें करते भी इसी वजह से कि उनको बड़ा मजा आता है, खुशी होती है ना। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही। और एक बार अपनी अम्मा को भी मैंने पानी से ना शरबशर कर दिया, तब गलती से
लेकिन ये है कि उसके बाद जो मेरी कुट लगी थी ना वो भी आज तक याद है, खुशी भी होती है, वो भी है कि मैंने अम्मा के साथ किया क्या था। वो असल में एक्चुअली नहा के आई और मैं बाग में मतलब माली पानी दे रहा था, और भी बच्चे थे, मैं भी उनके साथ खड़ी थी। अच्छा, अच्छा मुझे पता नहीं था कि अम्मा नहा के आई। मैंने वो पाइप ऐसे उठाया तो सीधा उसका ऐसे अम्मा की तरफ, वो पूरी अम्मा सर से पैर तक भीग गई। भीग गई। उसके बाद जो मेरी कुटाई हुई और जो कुछ मेरा हुआ वो मुझे आज भी याद है। That's great. That's और great. कभी कभी वीडियो गेम खेल के भी मजा आता है। बिल्कुल सही, अच्छा लगता है, खुशी मिलती है मतलब। बिल्कुल सही। अच्छा मैं एक खास बात है कि मैं अच्छा खाना पका के बहुत खुश होती हूँ, नए नए खाने ट्राई करके और पका के। हाँ जी, खवातीन को लगता है उन्होंने बहुत अच्छा पकाया, हम ही खुश होती हैं खुद पका के। नहीं, अगर दूसरों को भी अच्छा लगे, और दूसरों की अब मुझे जरूरत नहीं पड़ती, अगर मुझे वो टेस्ट में अच्छा लग रहा है इसका मतलब है कि वो बहुत अच्छा। बिल्कुल सही है, ठीक हो गया। और खुशी हमारे अंदर मतलब हमारे फील करने से बढ़ती है, खुशी हम फील जिस चीज को करें तो वहाँ हम खुश हो सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। और दुआ करें खुशी हमारी तकदीरों में रहे, तस्वीरों में तो अक्सर लोग खुश मिलते हैं। वाह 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 वाह, बहुत अच्छी बात की, बहुत अच्छी बात की। ये आपने कहना था कि मेरे भाई डॉक्स के नाम चलेंगे आपके नाम, फिर सुनाएं। दुआ करें कि खुशी हमारी तकदीरों में रहे। दुआ करें, दुआ करूं कि खुशी तुम्हारी तकदीरों में, हमारे नसीबों में लिखी है। तस्वीरों में तो लोग अक्सर हंसते बहुत अच्छा, मिलते बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, थैंक यू सो मच। और जरूरतमंद लोगों की जरूरियात पूरी करके उनको शुक्र का मौका देकर और खुद को हम सच्ची खुशी से नवाज सकते हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया जी। मैं मतलब बहुत सारी बातें मतलब जिधर सोचे वो बहुत सारी चीजें हैं जहाँ से आप खुशी हासिल कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि खुशी एक तितली है जिसके पीछे भागते रहो, तो खुशी का टाइम पीरियड कम होता है और गम का शायद ज्यादा होता है। तो उसकी वजह भी ये है कि हम खुशी को जिस तरह से कुछ चीजों में फील करते हैं, और अक्सर ऐसी चीजें जो होती हैं जिनमें हम खुश होते हैं लेकिन हम उसको फील नहीं करते, उस तरह हमारा सोच का जाविया नजर कुछ और होता है। एक्चुअली बात वहीं आ जाती है कि जहाँ हमारी सोच पॉजिटिव होगी वहाँ हम खुशी को भी फील करेंगे, हर अच्छाई को फील करेंगे। अगर हमें आदत ही नेगेटिव सोचने की है तो हम बहुत खुशी की बातों को भी गम में या दुख में रहेंगे और उनको उनसे महसूस नहीं हो सकेंगे और खुशी को उस तरह महसूस नहीं कर सकते। बिल्कुल सही कहा आपने, you are right. Thank you. So और बस खुश रहें सब लोग। अच्छा एक एक एक, एक सॉन्ग बोलूंगी कि वो है ना एक पुराना सॉन्ग है, हो तमन्ना और क्या जाने तमन्ना, वो अगर आप सुनाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। हो तमन्ना और क्या जाने तमन्ना आप है, कुछ इस तरह। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ओके, अल्लाह हाफिज। खुशी क्या है, खुशी क्या है, किसी शाखे शजर पर कांपती रंगीन सी चिड़िया, जरा जो शाख सरसर से हिली तो उड़ गई चिड़िया। I need to play a song. Yes, I have to play a song. It's 2:24 on the dial. This is RJ Docs and you are tuned into FM 100. You can participate in this program, you can send me your messages and your views. Just message ki right option mein jaye, LSH likhein, space dein, apna naam likhein aur paigham ko bhej dein 3636 pe. Iske alawa aap RJ Docs likhein, RJ Space Docs likhein Facebook pe, you will find me there. वहां पे मैसेज भी कर सकते हैं और लाइव स्ट्रीम पे टेक्स्ट भी कर सकते हैं। आई विल कम बैक आफ्टर दिस सॉन्ग, पर करता हूं मैं कंक्लूड। यो, डेडिकेटेड टू ऑल दोज ब्यूटीफुल फेसेस, ऑल दोज ब्यूटीफुल वॉइसेस, सारे खूबसूरत जज्बात, सारे उदास चेहरों के नाम, खास तौर पे जो परेशान है, जो मोहब्बत जिनके दिल टूटे हैं, कम ऑन फील में। ना तो कब चलो
Thank you.
خوشی کیا ہے کسی شاخ شجر پر کانپتی رنگین سی چڑیا, ذرا جو شاخ سر سر سے ہلی تو اڑ گئی چڑیا. بس اتنی سی خوشی ہے, بس اتنی سی کیفیت کا نام خوشی ہے. I want to conclude it. تھوڑا سا میں پھر کالز پہ ہی آج میں پروگرام کو ختم کر دوں گا آپ کی. خوشی دو طرح سے, دیر آر ٹو اسٹیجز. فرسٹ میں آپ ہیں, آپ خود ہیں. اگر آپ اپنی ذات کو خوشی نہیں دے سکتے, یو کین ناٹ میک اینی ون فیل ہیپی. سب سے پہلے تو اپنی ذات کو خوش کرنا سیکھیں, اور اپنی ذات کو خوش کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے خیالات, آپ کے جذبات, آپ کے احساسات, آپ کی خواہشات, آپ کی تمنائیں, آپ کے ارادے, آپ کی کیفیات, آپ کے تنہائی میں گزرے ہوئے لمحات, آپ کے شور و غل کرتے ہوئے الفاظ, آپ کی کہی ہوئی باتیں, آپ کے بکھرتے ہوئے کہکے, آپ کی مسکراہٹیں, آپ کی آنکھوں میں چمکتے ہوئے ستارے, ہر وہ چیز جس کا تعلق آپ کی ذات سے ہے, جو لفظوں میں نہیں کہی جاتی, جو ڈائریکٹلی نہیں بیان کی جا سکتی, وہ ساری الائن ہو جائے, وہ ایک ہی پیج پہ ہو, آپ کے لاشعور سے شعور تک سفر کر کے آنے والی ہر وہ چیز, ہر بات جب ایک ہی طرح کی ہو, ایک ہی خیال میں ہو, کہیں جم گئے تو پھر کھڑے ہیں, کہیں چھوڑ دیا تو پھر چھوڑ دیا, پھر نہ ملال رہا نہ ریگریٹ رہا, تب آپ میں خوشی پیدا ہو جائے گی, ابھر کے آئے گی. یو ول فیل پیس, یو ول فائنڈ پیس انسائیڈ یور سیلف. اور دوسری سٹیج ہے جہاں پہ آپ کسی دوسرے کو خوشی دیتے ہیں. بہت ساری ڈیفینیشنز ہیں, کسی کو تحفہ دے دیا, کسی غریب کو کچھ دے دیا, کسی غریب کو کپڑے دے دیے, کسی کو مالی امداد کر دی, بٹ ٹرسٹ می, سب سے اچھی چیز جو ہر شخص دے سکتا ہے, کیونکہ ہر کسی کے اختیار میں نہیں کہ ہر کسی کی اس طرح سے مدد کی جا سکے, لیکن ایک چیز سب کے اختیار میں ہے, وہ ہے میٹھے الفاظ, میٹھی گفتگو, خوبصورت الفاظ, خوبصورت گفتگو, میٹھا بول, مسکرا کے بات کرنا, مسکرا کے مل لینا. لائف میں یہ جو ڈویژن, جو سٹینڈرڈز, یہ جو سٹیٹس ہے, اس چیز سے قطع نظر, اس چیز کو چھوڑتے ہوئے آپ کسی سے ہنس کے بات کریں, مسکرا کے بات کریں, اس سے بہتر انداز میں کسی کو خوشی نہیں دی جا سکتی. اور یہ وہ خوشی ہے جو آپ ہر جگہ بانٹ سکتے ہیں. اسی لیے کوئی بھی دین اٹھا لیں, الہامی ہے یا کسی نے خود سے بنا لیا, اس میں اخلاقیات پہ زور دیا جاتا ہے, اور ہمارا دین تو کہتا ہی ہے اخلاقیات کے بارے میں بات ہے, کہ مسکرا کے ملے, مسکرا کے بات کریں. And if I tell you, میں جب اپنے اندر خوشی کی تلاش کرنا شروع کرتا ہوں, جب ان دو سٹیجز کے اندر کہیں ڈیپ ڈاؤن جا کے اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کروں, when I start feeling like I was reading کے سر سر شاخ پہ ہو اور ننی سی چڑیا اڑ جاتی ہے, وہ ایک منظر ہے جس میں وہ اڑ کے چلی جاتی ہے. اس منظرنامے میں اگر آپ تصور کریں تو آپ کے سامنے ایک درخت ہے جس پہ بیٹھی ہوئی ایک چڑیا ہے جو پدکتی ادھر سے ادھر جاتی ہے, ہلکا سا شاخ ہلی, وہ اڑ گئی, وہ اڑ کے چلی گئی, منظرنامہ بدل گیا, مگر اس منظرنامے میں خوشی کا احساس ہے, اس کا آنا, اس کا چلے جانا,
उसकी आजादी, आजादी एक खुशी है। मैं आई हैव अ टेलीस्कोप, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि अजरामे फलकी को देखना, वो दूर सैयारे, और फिर अगर कोई नेब्यूला, वो कोई सितारा टूटे और जब ज़्यादा सितारों का जन्म हो, जहाँ से बर्थ होती है मज़ीद सितारों की, तो वो जो कलर्स है जो खला में फैले हुए एक सितारे के टूटने के बाद, उन्हें देख के खुशी का एहसास होता है, उन्हें देख के ऐसे लगता है कि जैसे इंसान उन पर कदम रख के सफ़र कर सकता है। मुझे ऐसे लगता है, मेरे अंदर ये ख्याल पैदा होता है, मुझे इसी से खुशी मिलती है, दैट आई कैन वॉक ओवर देम। अजरामे फलकी हैं, इनके ऊपर कदम रख के मैं चल सकता हूँ, फिर सकता हूँ, पूरी खला में, इस फिजा में मैं घूम सकता हूँ, फिर सकता हूँ। आई वॉन्ट टू फ्लाई, देर आर सो मैनी थिंग्स आई कैन डू, जस्ट कंसिडरिंग देर इज नो वन इन दिस वर्ल्ड, मैं अकेला ही हूं बस, वट एवर आई विश फॉर आई कैन गेट इट। खुशी मेरे अंदर है, खुशी बाहर से नहीं मिलेगी, मुझे मेरे अंदर है, खुशी को तलाश नहीं करना, खुशी को बस वो छुपे हुए हीरे की तरह से मैंने अपने अंदर छुपे हुए बिला वजह के शक व शुभात और परेशानी और उलझनों में से निकालना है, उसे तराशना है, खराशना है। खुद ही खुद की खुशी का बाइस मैं हूं, जब मैं अपने आप को खुश करूंगा तो मैं लोगों को खुश करने के काबिल बन जाऊंगा। नाउ आई हैव अ कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कौन है हमारे साथ? साझेदार हूँ सर, साझेदार। साझेदार साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? सर कैसे हैं? ठीक ठाक। आज मैं एक बात करूँ आपसे? जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आज आप थोड़े से टेंशन में थे और आपने आज वही टॉपिक रख दिया, खुशी कैसे हासिल होती है बंदे को। जी एक दिन आप हो रहे पहले प्रोग्राम में सो रहा था, मैंने नींद पे रख दिया। हाँ पहले वो नींद पे रख दिया, ठीक है ना जी। तो आज मेरे ख्याल में, और आपने वो मशवरा दिया राशन महमूद साहब, बहुत सीनियर कौरल लाहौर के जी, मेरे ख्याल आज आज जो आपके मशवरे सो गए हैं जो अभी तक लाइन पे नहीं आए, हो सकता है उनकी कॉल आई हो, मुझे नहीं मौसूल। उम्मीद से दुनिया कायम है, उम्मीद से है, और थैंक यू वेरी मच सर, आप आएंगे राशन महमूद साहब तो हमें खुशी महसूस होगी, तो उम्मीद लेके बैठे हैं। तो सर छोटी छोटी खुशियां जो होती है ना, देखें जी आपके पास, पहली तो बात है आप लंबी बात ना करें किसी के साथ, ठीक है थोड़ी थोड़ी बात 5 मिनट करें सर। तो मैं तो गुजारिश ही कर सकता हूँ कि अब मैं किसी को ये तो नहीं कह सकता फोन बंद। नहीं नहीं नहीं, आप कोई घर में आएगा तो आप किसी को मना तो नहीं कर सकते ना। हाँ जी आपको तो आप काम है वेलकम करना जी, लेकिन मैं कहता हूँ सर ज्यादा जितने कॉलर हसीन समाते जब प्रोग्राम में शामिल होती है ना जी, उतना ही ज्यादा प्रोग्राम जो है खूबसूरत हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है ना। बिल्कुल तो आपके पास सर बड़े कॉलर सीनियर कॉलर सलमा साहब और राशिद महमूद साहब जैसी हस्तियाँ मौजूद हैं जी, तो आपको तो खुशियाँ तलाश करने की जरूरत ही नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे। तो ये सर मतलब जो अच्छी बात है, अच्छी गुफ्तगू करने वाले होते हैं ये मतलब खुशी के बहस बनते हैं, तो मजूसी वाला प्रोग्राम जो होता है ना सर जी जी, टेंशन वाला, ये बंदे किसी को भी अच्छा नहीं लगता। हाँ जी ठीक है, आप खुशियाँ लेकर आए करें, मतलब लेकर आए करें और लेकर गए करें, ठीक है जी जी। यही मेरी आपसे गुजारिश है यार, अच्छा होता है आपका प्रोग्राम जी, हर एक प्रोग्राम में कोई जाता है नहीं, मतलब जो अभी तक जाग रहे हैं जी आपके साथ जुड़े हुए हैं। मेरी कोशिश होती है कि मैं मायूसी वाला नहीं, कोई अगर संजीदा को मौजू लेके आता हूँ ना, वो हमारी जिंदगी से जुड़ा को पहलू उस पे। मैंने देखे अभी तक मोहब्बत पे बात ही नहीं की, क्योंकि मुझे पता है मैं मोहब्बत गल करूंगा मैं कहूंगा हाय मोहब्बत बस खत्म। दूसरे कॉलर को जगह दूंगा। देखें खुशियां जो होती है ना, छोटे बच्चे जो अपने फैमिली के होते हैं उनके साथ बैठे गपशप लगाएं, बिल्कुल ठीक, अपने आप खुशी जो है ना बंदे की झोली में पड़ने शुरू हो जाती है, बंदा मुस्कुराता रहता है। बचपन के दिनों को याद जैसे वालदे से मार भी को देखो बड़ी पड़ती है, ठीक है ना जी।
कोट पड़ती है ना आपने गलती कुछ वजह से होती है, कोट पड़ती है बंदे को, उनको याद कर ले कि मैंने कौन सी गलती की थी और कितनी मार मुझे पड़ी थी अपनी माँ से या वालिद से। बिल्कुल सही, ये भी उसकी जगह बैठ सकते हैं, अकेले घर बैठ कर बंदा ये भी सोच ले। ठीक है सर, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। थैंक यू। तो रैसे ममो साहब की मतलब शिद्दत से इंतजार है। ठीक हो गए, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, हमारी राजपूत साहब का पैगाम था जो मैं मिस कर गया, कभी ना पहुंचने से देर से पहुंचना बेहतर है। खुश आमदीद, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। हया खान, ऑसम शो, आपका शो और आपकी वॉइस पसंद है, थैंक यू सो मच हया खान, आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, बाकी पैगाम भी शामिल किया जाता हूँ, और एक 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 पैगाम था, इधर गया, गुम गया। शहरी आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है शहरी, आप ठीक हैं? आपने खुश आमदीद कहा और फिर कहा हमारे पास, कहाँ मुस्तकिल रही, बाहर कभी हंसी तो घर आके रो पड़े। आपका शो सुनकर पंछियों को पानी डाल के, फूल और बारिश देखकर, दूसरों के दुख दर्द सुनकर दूसरों के काम आकर खुशी मिलती है। डियर डॉक्स, थैंक यू सो मच। सर ये शो कब और किस टाइम है? आई एम नाउ हेयर, नाइस शो, थैंक यू वेरी मच। यार ये पीर और मंगल की शब होता है 12 से 3 बजे तक, आपने नाम नहीं लिखा, चले। अजवा रहमान बरकत मार्केट से, मेरी अम्मी ने कहा कि मैं तो साल बाद अजवा रहमान मेरी शादी करेंगी। मेरा कज़न साकिब ने कहा कि मैं तो साल बाद शादी करूंगा तुमसे, और आपका शो फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ, थैंक यू सो मच अजवा जी। और मेरी दुआ है जी सब सुनने वालों की, आपकी शादी हो जाए जहां आप चाहती हैं। मुनव्वर खान फ्रॉम लैया, असद साहब एक मंथ बाद आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ, टाइम नहीं मिला, कोई मसला नहीं, कहते हैं मिस किया आपके अल्फाज को, बड़ी मेहरबानी आपने मिस किया, आज का टॉपिक नहीं पता, खुशी पे बात की मैंने। और अभी ये डार साहब आए और बड़ी अच्छी उन्होंने बात की कि जो आपने फील किया आप उस पर टॉपिक रख देते हैं, पहले आपने उस पर रखा, इट इज़ ट्रू, ऐसे ही होता है, जो फील करता इंसान उस पर रख देता है। व्हाट आई वाज फीलिंग लास्ट डे, वो उसके हवाले से मैंने रख दिया, लेकिन मैं कोशिश ये करता हूँ कि मौजू वो रखूँ कि जिसे फील करता हूँ मैं समवेयर इनसाइड मी कि दिस इज रिलेटेबल, ये हमारी जिंदगी से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, उस हवाले से मैं बात करने की बिल्कुल कोशिश करता हूँ। मरियम कहती हैं लोगों के बिहेवियर पे हमारी खुशी डिपेंड करती है, क्योंकि खुशी तो लोगों से इस दुनिया से मिलनी है, बिकॉज वी लिव हियर, हमने अपने बिहेवियर से लोगों को खुशी देनी है, चाहे इससे हमें खुशी मिलती है, इट्स ऑल एक्चुअली द गेम ऑफ आवर एटीट्यूड एंड बिहेवियर। I agree, it is a game of our attitude and behavior. Okay. अच्छा जी, मरीना बिलाल हैं माशाल्लाह से, मेरी सारी नमाज, मैं सारी नमाजें पढ़ती हूँ, तहज्जुद भी पढ़ती हूँ, ईशा को छोड़ देती हूँ या छूट जाती है, मगर जिस दिन ईशा की नमाज भी पढ़ी जाए 5 पूरी हो जाती हैं, ट्रस्ट मी, मैं उस दिन बहुत खुश होती हूँ कि मेरे अल्लाह पाक ने मुझे सजदे के काबिल समझा। बहुत अच्छी बात की आपने, दैट्स नाइस एंड ओके। गुजर गई उम्र सबको खुश करते हुए, मगर अपने कभी खुश ना हुए, और जो खुश हुए वो अपने ना थे। वाह वाह वाह, सैयद समर अब्बास नकवी साहब, क्या बात है, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, सो ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा कहा आपने, इट्स सो ब्यूटीफुल एंड ओके। ठीक है जी, कुछ लोगों के पास मेरी स्ट्रीम नहीं चल रही, कोई इशू आ रहा है, कुछ स्ट्राइक है, एनीवेज नो वरीज, कोई मसला नहीं, ओके, कॉल ड्रॉप। Thank you.
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کون ہے ہمارے ساتھ؟ الحمد للہ جی. شفیق, کیا حال ہیں شفیق صاحب؟ آپ خیریت سے؟ مزاج اچھے ہیں اللہ کا احسان جناب. سر ایسے ہے کہ خوشی کا جو سا معیار ہے نا, ہر جس طرح روٹی خوراک غذا علیحدہ علیحدہ ہے, جی اتنا خوشی کا معیار بھی علیحدہ علیحدہ ہر ایک کا. بالکل ٹھیک ہے. کسی کو بانٹ کے خوشی ملتی ہے, کسی کو جمع کر کے خوشی ملتی ہے, اور کوئی بیمار ہے اسے صحت کی بھی خوشی ملتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. خوشیاں ہر ایک کی ڈیفینیشن اس کے لیے علیحدہ علیحدہ, ہر کسی کی اپنی اپنی ڈیفینیشن ہے. ویری رائٹ, ویری رائٹ. اور اس کے لیے ہم نے سب سے پہلے اپنے خوشی کو نا مثبت پہلو میں ڈھالنا. اوکے. جو خوشی ہے وہ تقریباً ہر ایک کے لیے کہ فائدے مند ہو, صرف ہماری ذات جو فائدے مند نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. اور سر میں نے بھی خصوصی دعا کریں اللہ سے رہے. اللہ آپ کو صحت تندرستی دے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے. سر ایسے ہے کہ میں تھوڑے دن سے تھوڑے ماہ سے نا بیمار ہوں, تو اس کے لیے نا میں اپنی سوچ کو بڑی مثبت رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. تقریباً میرا اسپین سرجری ہوئی ہے کمر کی. اوہو. تو اس وجہ سے میں چلنے پھرنے تین چار ماہ سے بیٹھتے ہیں. میں نے بڑی کوشش کی اپنے آپ کو ریلیکس رکھنے کی, لیکن پھر بھی منفی سوچ ذہن میں آتی. اللہ آپ کو صحت تندرستی دے گا, پریشان نہیں ہونا. آپ کے ایک وہ سائنٹسٹ کا میرے نام ذہن سے نکل گیا, اس نے چھوڑ کے نا ایک کام شروع کر دیا تھا. اس کی میں بک پڑھ رہا تھا صرف آپ سے گفتگو کرتے ہوئے نا, تو آپ یاد آیا مجھے. وہ صاحب پڑھے لکھے صاحب تھے, انہیں مراقبے سے جو ہے نا بڑا لگاؤ تھا, گورا تھا. اس نے بلایا اپنے بہت سارے ملنے والے دوستوں کو, ان میں ایک صاحب تھے جن کے آئی اسپیشلسٹ تھے. تو وہ ان کے پاس کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ یار میری آنکھیں خراب ہو رہی ہیں, تو اس کا کوئی حل بتاؤ. تو اس نے مزاح میں اور طنز کرتے ہوئے اسے کہا کہ یار تم تو کہتے ہو کہ مراقبہ کرنے سے برین بہت سٹرونگ ہوتا ہے, اور برین سٹرونگ ہو جائے تو اس سے پھر بہت ساری بیماریوں کا حل ہو جاتا ہے, تو تم اپنی بیماری کا خود سے حل کیوں نہیں کر لیتے؟ اسے بات اس کی پسند آئی. اس نے پھر مراقبہ کرنا شروع کر دیا اور فوکس کر لیا اپنی آئیز پہ. اور اس نے پھر اپنی کتاب میں لکھا گورے نے کہ میری آنکھوں کی جو کمی تھی وہ دور ہو گئی. تو یہ آپ کے اپنے اندر یقین ہے, ایک بڑا واضح پیغام ہے کہ قرآن میں خدا نے بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ جس چیز کی آپ جستجو کریں گے وہ آپ کو مل جائے گی. تو جستجو اپنی کامل رکھنی ہے. جستجو میں آپ کے وہ نہیں ہونا چاہیے, شبہ اگر ہوگا نا تو پھر تو کام خراب ہو جائے گا. شبہ نہیں آنا چاہیے میرے بھائی, شبہ نہیں آنا چاہیے. یو ہیو ٹو جسٹ پٹ ایوری تھنگ آن یور سیلف اور ان یور سیلف اینڈ آن یور مائنڈ کہ نہیں یار یہ ہو جائے گا, اور اپنے آپ کو اس پہ فوکس کریں. ٹرسٹ می, آپ کی باڈی ریجنریٹ جتنا جلدی خود سے کر سکتی اتنا دوائیوں سے نہیں کرتی. دوائیاں ساتھ لیں, پازیٹیوٹی لازمی ہے. گھبرانا نہیں, انشاءاللہ ہوگا. جی بسم اللہ. میرے مالک نے اپنے منگتیاں نو جو کچھ دیتا وکھو وکھ دیتا. واہ واہ. میرے مالک نے اپنے منگتیاں نو جو کچھ دیتا وکھو وکھ دیتا, کسے نو لکھ دیتا کسے نو ککھ دیتا, پریا دل دیتا سانو پیار والا سانو لکھ دا وی سوا لکھ دیتا. واہ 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 واہ, بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. سر ایک اور غالب کا بڑا زبردست کھیل یاد آیا. عمر بھر یہی بھول کرتے رہے, دھول چہرے پہ تھی شیشہ صاف کرتے رہے, صاف کرتے رہے. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. تھینک یو سو مچ, اینڈ گھبرانا نہیں میرے بھائی. دعائیں آپ, دعاؤں کی درخواست ہے, بہت ساری دعائیں. کسی دن آپ نے تصوف کا بھی موضوع رکھنا ہے. آپ نے تصوف, انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ سر, اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آ رہی آواز میری؟ جی جی آ رہی ہے آپ کی آواز. ہاں جی ڈاکٹر بھائی کیا حال ہے؟ اچھا ہے. عبدالنور ہاشمی بلال. جی جی آپ کی آواز پہچان گیا ہاشمی صاحب.
موضوع اچھا تھا, شاید میرا تسلسل اور گفتگو اچھی نہیں رہی آج. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جی, مسلمان بھائی طرف مطلب اس کو مسکرا کے دیکھنا بھی ایک نا ہاں جی صدقہ جاری ہے. آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کیجئے. بالکل ٹھیک ہے, آپ کی زندگی میں بھی خوشیاں خود آئیں گی, آ جائیں گی. بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح کہا, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, تھینک یو. اچھا جی, مریم رضوی, آج کل لوگ ایک دوسرے کا دل توڑ کر, بھروسہ توڑ کر خوش ہوتے ہیں. صحیح بات ہے, بالکل صحیح کہا آپ نے, ایسے ہی ہیں لوگ. ہیلو, وعلیکم السلام, کیا حال ہے صاحب؟ جی ٹھیک ٹھاک. کون ہے ہمارے ساتھ؟ محمد شہزاد. کیا حال ہے شہزاد صاحب, آپ خیریت سے؟ شکر ہے اللہ کا, آپ سنائے تو بھی ٹھیک ہے. جی الحمدللہ, اللہ کا شکر. ویسے تو میں ہموس لسنر ہوں, آپ کو سنتا ہوں بس جب سے آپ نے شو شروع کیا, مگر آج آپ نے میرے علاقے کا نام لیا تو میں مجبور ہو گیا کال کرنے کا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. دلم سیلوا. اچھا جی جناب بتائیے. خوشی سے بات ہو رہی ہے, خوشی تو ہوتی ہے مجھے دیکھ کے, کوئی خوش ہو تو مجھے خوشی ہوتی ہے. اچھا واہ واہ, آپ کو دیکھ کے کوئی خوش ہو تو آپ کو خوشی ہوتی ہے. جی میں بھی بہت خوش ہو رہا ہوں آپ کی کال سے. آپ کو خوشی ہو رہی ہے؟ جی جی آپ کو خوشی ہو, مجھے خوشی ہوتی ہے تو آپ کا چوتھ ہے نا سر. چلے ٹھیک ہو گیا, بہت اچھا لگا مجھے آپ نے کال کی, کیا کریں کال کر لیا کریں. ٹھیک ہے سر, تھینک یو, وعلیکم السلام. آلرائٹ, وقت ہو چکا ہے 2:53, 22 فروری 2022. ہر دن ایک سا نہیں ہوا کرتا, لازم نہیں کہ آپ کی ہر قسم کی توقع پوری ہو. انسان کبھی کبھی بہت کچھ سوچتا ہے مگر آپ کی زندگی میں چیزیں اس کے مطابق نہیں ہو پاتی. کبھی آپ نہیں کر پاتے, کبھی حالات نہیں کرنے دیتے, کبھی آپ کچھ اور سوچتے ہیں, حالات کچھ سے کچھ ہو جاتے ہیں اور معاملہ کہیں سے کہیں نکل جاتا ہے, اور پھر انسان غلطی کر بیٹھتا ہے, پھر لوگ آپ کے بارے میں غلط قسم کی رائے قائم کر لیتے ہیں. اوکے فائن, دیٹس فائن, بٹ آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ فار سیٹسفیکشن آف یور سیلف آپ اپنی غلطی کو ایڈمٹ کریں, اور ایڈمٹ کریں کہ آپ سے غلطی ہوئی, بجائے اس کے کہ اکڑ جائیں. اس سے آپ کے اندر کہیں موجود وہ جو ضمیر نام کی چیز ہے اسے تسکین ملے گی, اسے خوشی ملے گی. جب وہ تسکین اور خوشی میں ہوگا تو آپ کو خوش رہنے دے گا, ادروائز آپ کے اندر سے ملامت آئے گی. جب انسان کے اندر سے ملامت اٹھ کے آنا شروع ہو جائے تو پھر خوش رہنا مشکل کام ہوتا ہے. پھر آپ ہنس تو لیتے ہیں مگر خوش نہیں ہوتے. ٹوٹے ہوئے دلوں کے لوگ ہنستے تو ہیں مگر خوش نہیں ہوتے, کیونکہ ان کی توجہات کا مرکز کہیں اور ہوتا ہے, وہ کسی اور جانب ہر لمحہ متوجہ رہتے ہیں, یا وہ لوگ کہ جنہوں نے ترک دنیا کر دیا ہو ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی ہے, ان کے قلوب میں اطمینان ہوتا ہے, مگر ان کی خوشی کا معیار اور ہوتا ہے. وہ ہمیں دیکھ کر ہمارے معاملات پہ مسکراتے تو ضرور ہیں مگر ہمارے معاملات پہ خوش نہیں ہوتے. ابا حیثیت انسان جب ایک دوسرے انسان کو دیکھتے ہیں تب چہرے پہ خوشی تو آتی ہے کہ ہاں ایک اس کا بنایا ہوا مجسم پیک کر مسکراتا ہے, تو اس پہ خوش ہوتے ہیں مگر ہمارے افعال پہ خوش نہیں ہوتے. تو خوشی ہمارے اپنے اندر ہے. I guess I must leave. Okay, I'm leaving. کل ملاقات ہوتی ہے. I'll try to be myself and کل ملتے ہیں جی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. This is آج the dog signing off.
एंड कल की कल देखेंगे कल क्या होगा. टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज. Malangida, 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 Malangida,